बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आज की वीडियो में हम हज़रत इमाम हसन हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुम के बचपन के चंद अहम वाक़यात आपके गोश गुजार करने जा रहे हैं, लिहाजा मोहब्बत के साथ और तवज्जो के साथ इन्हें समात फरमाइए। नाज़रीन इकराम, हज़रत हसन हुसैन ऐसे बच्चे थे कि जिनसे हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा मोहब्बत करते थे। यहाँ तक कि इन दोनों को देखकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि हसन हुसैन जन्नत के फूल हैं और ये दोनों जन्नत के सरदार हैं। जो इन दोनों से मोहब्बत करेगा उसने मुझसे मोहब्बत की, और जो इन दोनों से नफ़रत करेगा उसने मुझसे नफ़रत की। हज़रत हसन की पैदाइश 3 हिजरी में हुई और हज़रत हुसैन की पैदाइश 4 हिजरी में हुई। यूँ हज़रत हसन अपने छोटे भाई हज़रत हुसैन से 1 साल बड़े थे। जब हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की पैदाइश हुई तो हमारे हुजूर बहुत ज़्यादा खुश हुए और जल्दी से फ़ातिमा के घर पहुँचे, और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को गोद में लेकर हज़रत अली से पूछने लगे, ए अली, तुमने इस बच्चे का नाम क्या रखा है? तो हज़रत अली ने फरमाया कि ए अल्लाह के रसूल, मैंने इसका नाम हर्ब रखा है। तो हुजूर ने फरमाया, नहीं, ये तो हसन है। और फिर जब 1 साल के बाद हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई तब भी हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्दी से घर आए, इमाम हुसैन को अपनी गोद में उठाया और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा कि इस बच्चे का नाम क्या रखा है? हज़रत अली ने फरमाया, ए अल्लाह के रसूल, मैंने इसका नाम हर्ब रखा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, इसका नाम तो अल्लाह ने हुसैन रखा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इमाम हसन हुसैन से इस कदर मोहब्बत थी कि एक बार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में सहाबा किराम के साथ बैठे थे कि तब हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रोने की आवाज़ आने लगी। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्दी से सहाबा को छोड़कर उठे, घर पहुँचे और कहने लगे, ए फ़ातिमा, मेरा बच्चा हसन क्यों रो रहा है? क्या तुम्हें नहीं पता कि हसन के रोने से मैं बेचैन हो जाता हूँ? एक रात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर आए। हज़रत फ़ातिमा और हज़रत अली दोनों सो चुके थे, जबकि हसन भूख की वजह से रो रहे थे। रोने की आवाज़ सुनकर हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उठने लगीं तो हुजूर ने मना फरमा दिया और कहा कि तुम लेटी रहो। फिर हुजूर ने एक बर्तन लिया और आंगन के बीच खड़ी एक बकरी का दूध निकाल कर हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपने हाथों से पिलाया। हज़रत हसन ने पेट भर कर दूध पिया और फिर सो गए। एक बार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम को नमाज पढ़ा रहे थे कि इतनी देर में हज़रत हसन हुसैन मस्जिद में आ गए और चलते चलते हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुसल्ले के पास पहुंचकर खेलने लगे। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में गए तो हसन हुसैन आपकी पीठ पर सवार हो गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा लंबा कर दिया कि कहीं अचानक सजदे से उठने की वजह से बच्चे गिर ना जाएं और उन्हें चोट न लग जाए। उस दिन हुजूर ने इतना लंबा सजदा किया कि सहाबा को शक होने लगा कि कहीं कोई वही ना आ गई हो या फिर खुदा न खास्ता हुजूर की रूह तो परवाज ना कर गई हो। दोस्तों, ये थी मोहब्बत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने नवासों से। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक बार हम लोग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे कि इतने में एक औरत दौड़ती हुई आई और कहने लगी, या रसूलल्लाह, हसन हुसैन कहीं खो गए हैं, बहुत देर से नज़र नहीं आ रहे। फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत परेशान है। ये सुनकर हुजूर ने सारे सहाबा से फरमाया कि जल्दी उठो और मेरे बच्चों को तलाश करो। तमाम सहाबा इकराम मदीने में हर तरफ फैल गए। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं हुजूर के साथ साथ चलने लगा, यहाँ तक कि दूर एक पहाड़ के ऊपर पहुंचकर हमने देखा कि हसन हुसैन एक दूसरे से लगकर खड़े हैं। उनके सामने एक काले रंग का सांप खड़ा है और फुनकार रहा है, उसके मुंह से आग निकल रही है। ये काले रंग का सांप अल्लाह ताला ने भेजा था ताकि हसन हुसैन आगे जंगल में ना जा सके। जब उस नाग ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो दूसरी तरफ चल दिया और एक बिल में दाखिल हो गया। हुजूर ने आगे बढ़कर हसन हुसैन को गले लगाया, उनके चेहरे पर हाथ फेरते हुए फरमाया, ए मेरे बच्चों, तुम पर मेरे माँ बाप कुर्बान, तुम अल्लाह के नज़दीक कितने इज़्ज़तदार हो, ये आज हमने देख लिया। और फिर आपने हज़रत हुसैन को बाएं कंधे पर सवार किया और हज़रत हसन को दाएं कंधे पर, और उन्हें लेकर मदीना की जानिब चल दिए।
حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب میں نے یہ منظر دیکھا تو حسن و حسین سے کہا کہ اے بچوں آج تمہاری سواری بڑی اچھی ہے، تو اس پر حضور نے فرمایا کہ سواری کے ساتھ ساتھ آج سوار بھی اچھے ہیں۔ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بچپن کا واقعہ ہے کہ عید آنے والی تھی۔ بچوں نے ماں سے فرمائش کی کہ مادر گرامی اطفال مدینہ عید کے دن زرک برک کپڑے پہن کر نکلیں گے اور ہمارے پاس نیا لباس نہیں ہے، ہم کس طرح عید منائیں گے؟ ماں نے کہا بچوں گھبراؤ نہیں، تمہارے کپڑے درزی لائے گا۔ عید کی رات آ گئی، بچوں نے ماں سے پھر کپڑوں کا تقاضا کیا، ماں نے وہی جواب دے کر شہزادوں کو خاموش کر دیا۔ ابھی صبح نہیں ہونے پائی تھی کہ ایک شخص نے دروازہ کھٹکھٹایا، فضا دروازے پر گئیں، ایک شخص نے ایک صندوق کھولا تو بچوں کے تمام ضروری کپڑے اس میں موجود تھے، اس نے نکال کر فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو دے دیے۔ ماں کا دل باغ باغ ہو گیا، وہ سمجھ گئیں کہ یہ کپڑے جنت سے آئے ہیں، لیکن منہ سے کچھ نہیں کہا۔ بچوں کو جگایا، کپڑے دیے، صبح ہوئی، بچوں نے جب کپڑوں کے رنگ کی طرف توجہ کی تو کہا مادر گرامی یہ تو سفید کپڑے ہیں، اطفال مدینہ رنگین کپڑے پہنے ہوں گے، اماں جان ہمیں رنگین کپڑے چاہیے۔ حضور کو اطلاع ملی، آپ تشریف لائے، فرمایا گھبراؤ نہیں، تمہارے کپڑے ابھی ابھی رنگین ہو جائیں گے۔ اتنے میں جبرائیل امین آفتابہ لے کر آ پہنچے، انہوں نے پانی ڈالا، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارادے سے کپڑے سبز اور سرخ ہو گئے۔ سبز رنگ کا جوڑا حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے پہنا اور سرخ رنگ کا جوڑا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے زیب تن کیا۔ ماں نے بچوں کو گلے لگایا، باپ نے بوسے دیے، بچے نانا کی پشت پر سوار ہو گئے اور مدینہ کی گلیوں میں نانا جان بچوں کو گھمانے لگے۔ نانا جان نے مہار کے بدلے اپنی زلفیں ان کے ہاتھوں میں دے دیں۔ ام سلمہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ نے ایک دن مجھے فرمایا کہ قصائے خیبری لے آؤ۔ قصائے خیبری حضور کے پاس ایک بڑی عبا تھی، ایک بڑی چادر تھی جسے قصائے خیبری کہا جاتا تھا۔ رسول اللہ نے علی کو اپنے دائیں طرف، زہرا کو اپنے بائیں طرف اور حسن حسین کو اپنے زانوؤں پر بٹھایا اور یہ چادر سب پر ڈال دی۔ اپنے بائیں ہاتھ سے اس چادر کو سختی سے پکڑ لیا اور اپنا دایاں ہاتھ آسمان کی طرف بلند کر کے 3 بار فرمایا خدایا میری اہل بیت اور میرا خاندان جیسا کہ تو نے وعدہ کیا ہے کہ ان سے ہر طرح کی برائی کو تو نے دور کر دیا ہے، انہیں پاک کر دیا ہے، تو میں اس کے ساتھ جنگ کروں گا جو ان کے ساتھ جنگ کرے گا، اس سے میری صلح ہے جو ان سے صلح رکھے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس طرح کی محبت تھی اپنے نواسوں امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ سے اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے۔ پیارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہا کرتے تھے کہ یہ دونوں جنت کے جوانوں کے سردار ہیں، لہٰذا کوئی بھی ان کا دل نہ دکھائے۔ تو پیارے دوستو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے۔ مزید اس طرح کی اسلامی معلوماتی اور تاریخی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے۔